अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम मुअज़्ज़िज़ सामीन व नाज़रीन किराम, डियर व्यूवर्स, जैसा कि आपको मालूम है कि हम अल्हम्दुलिल्लाह नूरानी कायदा कुरान पाक को सीखने के लिए नूरानी कायदा पढ़ रहे हैं। नूरानी कायदे की तख्ती नंबर दोम सफ़ा नंबर भी दोम है। हरूफ मुरक्कबात की हमने पहली 9 लाइनें पढ़ ली हैं, यानी पूरे पेज को पढ़ लिया है, फर्स्ट लाइन से लेकर 9th लाइन तक। तो आज हम इंशाल्लाह इन 9 लाइनों की रिवीजन करेंगे, एक्सरसाइज करेंगे, मश्क करेंगे, अपने आप को आजमाएंगे, अपना इम्तिहान लेंगे कि हमें कुछ आया भी है या नहीं। जिन्होंने बाकी इस बात पढ़ लिए हैं, पहले मेरे साथ पढ़े हैं ना, मुसलसल रिवाइज किया है, सब कुछ पढ़ा है मेरे साथ, वो तो इससे मुस्तफ़ीज़ होंगे ही होंगे। ऐसे लोग भी मुस्तफ़ीज़ होंगे जो जो है पहली 3-4 तख्तियाँ पढ़ चुके हैं या 5वीं तख्ती पर सबक है, या फिर जल्दी पढ़ना चाहते हैं नूरानी कायदे को। उनके लिए ये जो मशक़ें होती हैं ना, एक्सरसाइजें, टाइटल के अंदर और टैग्स के अंदर लिखा भी होता है मैंने कि एक्सरसाइज नंबर फ़लाँ, एक्सरसाइज नंबर इतनी। तो उनके लिए ये बहुत फ़ायदेमंद होती हैं एक्सरसाइजें। अगर उनके पास टाइम कम है तो वो सिर्फ एक्सरसाइजें जो है ना वो सुन लिया करें, वो देख लिया करें, तो उनकी जो है दोहराई हो जाएगी, रिवीजन हो जाएगी, और सबक पढ़ने और पढ़ाने का कोई शायद नया ट्रिक जो है, नया उन्हें टिप मिल जाए, तो वो ज़रूर जो है एक्सरसाइजें सुन लिया करें। तो शुरू करते हैं। आज की एक्सरसाइज है पहली 9 लाइनों की, हरूफ मुरक्कबात की। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी, तो ये कौन बताएगा कि ये क्या है? तख्ती नंबर दोम। एक्सरसाइज़ों के अंदर वैसे नाम भी कम आते हैं, इसलिए टाइम भी कम आपका लगेगा। तो एक्सरसाइज़ों के अंदर जो है ना, तलबा व तालबात के नाम भी कम आएंगे, इस्लामी नाम भी जो मैं लेता हूँ, ताकि आप इस्लामी नाम कोई ना कोई चुन सकें और वाकिफ़ हो सकें, इस्लामी नाम रख सकें, वो भी कम आएंगे चूँकि एक्सरसाइज होती है। तो ये कौन बताएगा ये क्या है? हरूफ मुरक्कबात। जी, तो पहली लाइन का तीसरा लफ्ज़ कौन बताएगा? जोया आप बताओ ये क्या है? ये है लैम अलिफ। और पहली लाइन का ये चौथा लफ्ज़ ये क्या है? एमन ईमान आप बताओ ये क्या है? ये है लैम अलिफ। और ये तीसरी लाइन, हरूफ मुरक्कबात की तीसरी लाइन का चौथा लफ्ज़ ये क्या है? ये कौन बताएगा? अब्दुल्ला आप बताओ, अब्दुर्रहमान, अब्दुल हन्नान ये क्या है? ये है कैफ अलिफ, कैफ अलिफ। और तीसरी लाइन का ये दूसरा लफ्ज़ ये क्या है? ये कौन बताएगा? अहमद हैदर आप बताओ, सलार नवीद आप बताओ ये क्या है? ये है कैफ बा, कैफ बा। और ये दूसरी लाइन का दूसरा लफ्ज़ ये क्या है? लैम हा, लैम हा। और ये पांचवी लाइन का ये चौथा लफ्ज़ ये क्या है? पांचवी लाइन चौथा लफ्ज़ सा अलिफ, सा अलिफ। और पांचवी लाइन का ये छठा लफ्ज़, सिक्स्थ वर्ड ये क्या है? व्हाट इज दिस? ये क्या है? ये है या सीन। यहां तक या, फिर सीन। अब आप में से कौन बताएगा? अरहम, अरहम अकरम आप बताओ ये क्या है? सातवीं लाइन का चौथा लफ्ज़ ये क्या है?
یہ ہے با میم، با میم۔ اور اب کوئی یہ بتائے گا کہ یہ 8ویں لائن کا چوتھا لفظ یہ کیا ہے؟ یہ ہے نون یا، نون یا۔ اور یہ 7ویں لائن کا دوسرا ورڈ یہ کیا ہے؟ یہ کوئی بتائے گا؟ 2 حرفوں سے مل کر ایک لفظ بن گیا، مرکب بن گیا، تو یہ دوسرا مرکب ہے 7ویں لائن کا۔ یہ کیا ہے؟ یہ ہے با جیم، با جیم۔ اور اب کوئی یہ بتائے گا کہ 9ویں لائن، 9th لائن، اور اس کا چوتھا ورڈ، 4th ورڈ یہ کیا ہے؟ یہ ہے یا تا لام، یا تا لام۔ اور اب کوئی یہ بتائے گا کہ یہ جناب 6ٹھی لائن کا تیسرا ورڈ یہ کیا ہے؟ جی نصرت آپ بتاؤ یہ کیا ہے؟ آپ کو نہیں آتا تو شہر بانو آپ بتاؤ یہ کیا ہے؟ آپ کو بھی نہیں آتا تو تنویر، تنویر آپ بتاؤ یہ کیا ہے؟ ثا سین، ثا سین۔ اب یہ 6ٹھی لائن کا آخری ورڈ جو ہے، 6ٹھا ورڈ یہ کیا ہے؟ ثقلین، حسنین آپ بتاؤ یہ کیا ہے؟ علی حیات، ثقلین آپ بتاؤ یہ کیا ہے؟ نون خا، نون خا۔ اور اب یہ دوسری لائن کا یہ چوتھا لفظ یہ کون بتائے گا؟ جی رمشا آپ بتاؤ، ایان، ایان سلمان آپ بتاؤ یہ کیا ہے؟ با لام با، با لام با۔ جی اب تیسری لائن کا یہ 6واں لفظ یہ کون بتائے گا؟ 6th ورڈ ہے، یہ کون بتائے گا؟ جی توبہ آپ بتاؤ، توہا آپ بتا دو یہ کیا ہے؟ حیدر یہ کیا ہے؟ تا کاف ثا، تا کاف ثا۔ جی تو اب یہ جو ہے 5ویں لائن کا تیسرا ورڈ یہ کیا ہے؟ عبد القیوم آپ بتاؤ، سائرہ آپ بتاؤ یہ کیا ہے؟ حیدر آپ بتاؤ یہ کیا ہے؟ یا الف، یا الف۔ ارحم، ارحم، ایمن ایمان آپ بتاؤ یہ کیا ہے؟ چوتھا ورڈ ہے اور یہ 6th لائن ہے، سوری تیسرا ورڈ ہے، 6ویں لائن تیسرا ورڈ یہ ثا سین۔ اب آخری کویشچن ہے، لاسٹ کویشچن، آخری سوال ہے آپ سے کہ یہ جو ہے 8ویں لائن ہے اور اس کا یہ تیسرا لفظ یہ کیا ہے؟ زویا آپ بتاؤ، علی حسن یہ ہے یا، یا، یا۔ ایک اور سوال کر لیتے ہیں پھر بھی۔ یہ آخری لائن ہے، 9th لائن ہے، حروف مرکبات کی، پیج نمبر 2 ہے، تختی نمبر بھی 2 ہے، اور اس کا یہ آخری ورڈ یہ کیا ہے؟ یہ آخری ورڈ کوئی بتائے گا؟ جی حمزہ آپ بتاؤ، یہ ہے نون با نون۔ تو آج کی الحمدللہ پہلی 9 لائنوں کا یہ ایکسرسائز سیشن مکمل ہو چکا ہے۔ تو ایکسرسائز ہم نے کر لی ہے، جن کے پاس ٹائم کم ہوتا ہے وہ ایکسرسائزیں صرف سن لیا کریں، دیکھ لیا کریں، تاکہ کم ٹائم میں زیادہ سیکھ پائیں۔ تو یہ